नाज़ गिरामी, एक लड़की गैर मुस्लिम ने जब कुरान पाक की बेहुरमती की तो फिर उस बदबख्त लड़की पर ऐसा कौन सा अजाब नाजिल हुआ कि पूरा गांव लरज उठा। वाकया पूरा जानने के लिए वीडियो को स्किप किए बिना आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोअज़्ज़ज़ ख़ातिन हज़रात, बेशक कुरान करीम फसाहत व बलागत से भरपूर जामे और मुकम्मल किताब है जो उलूम व मानी का सर चश्मा, रुश्तो हिदायत का गंजमीना, नेकी और भलाई का खजीना, इल्मो दानाई का ज़ख़ीरा और हिकमत व दानिश का अनमोल ख़जाना है। ये किताब बड़ी ही अज़मतों वाली किताब है, इसलिए कुरान पाक की बेहुरमती करना रब के अज़ाब को दावत देने के मुतरादिफ है। अक्सर ये देखा गया है कि गैर मुस्लिम मुसलमानों के जज्बात मजरूह करने के लिए कुरान मजीद की बेहुरमती करते हैं, मगर उन पर अल्लाह का ऐसा अजाब नाजिल होता है कि देखने वाले इस्तग़फ़ार पुकार उठते हैं। ऐसा ही वाक़या पिछले दिनों सुनने में रोनुमा हुआ, जहां एक गैर मुस्लिम लड़की ने रब के कलाम यानी कुरान मजीद की बेहुरमती की। ये वाक़या रियासत राजस्थान का बताया जाता है, जहां एक गैर मुस्लिम फैमिली रहती थी। उस फैमिली में गीता नामी एक लड़की भी थी जो कि मुसलमानों से शदीद नफरत करती थी। गीता के पड़ोस में खूबसूरत मुस्लिम नौजवान रहता जो कि हाफिज़ कुरान था और इलाके की मस्जिद में इमाम के फ़राइज़ सर अंजाम देता था। गीता उसे रोज़ाना मस्जिद आता जाता देखती, दिल ही दिल में उसे बुरा भला कहती। हालांकि वो मुस्लिम नौजवान इंतहाई शरीफुन नफ्स इंसान था और पूरा इलाका उसकी शराफत की गवाही देता था, मगर ये मुस्लिम नौजवान जिसका नाम हसन था, गीता को एक आंख ना भाता था। नाज़रीन, एक बार ऐसा हुआ कि गीता यूनिवर्सिटी से वापस घर को जा रही थी कि रास्ते में उसने हसन को मस्जिद जाते देखा। गीता उसकी तरफ लपकी और उसका रास्ता रोककर उसे कहने लगी कि तुम मस्जिद जाना छोड़ दो, मोहल्ले के बच्चों को कुरान मजीद पढ़ाने से गुरेज कर लो, वरना मैं तुम्हारा वो हश्र करूंगी कि तुम याद रखोगे। हसन ने गीता की बात ध्यान से सुनी, मगर कुछ कहे बिना मस्जिद की तरफ चल दिया। उसने गीता की बात को नज़रअंदाज करके अपना काम जारी रखा। इस वाक़े को अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि एक दिन उस हसन जब मस्जिद की तरफ जा रहा था तो अपने घर की छत पर टहलती गीता की नज़र उस पर पड़ गई। गीता के दिल में ख्याल आया कि वो छत पर बड़ा गमला उठाकर हसन के सर पर दे मारे ताकि यह किस्सा यहीं तमाम हो जाए। ताहम उसने ऐसा करने से गुरेज किया और कुछ सोचने के बाद गीता घर से निकली और मस्जिद की तरफ रवाना हो गई, जहां हसन इमामत के फ़राइज़ सर अंजाम देता था यानी नमाज पढ़ाता था। मस्जिद में पहुंचकर उसने देखा कि हसन मासूम बच्चों को कुरान मजीद की तालीम दे रहा है। गीता ये देखकर और ज़्यादा गुस्सा हो गई। उसने हसन को मुखातिब करके कहा कि वो ये काम रोक दे, जिस पर हसन ने उसे मस्जिद से निकल जाने का कहा, लेकिन गीता ना मानी। उसने आगे बढ़कर बच्चों के सामने रखे कुरान मजीद को ज़मीन पर गिरा दिया। उस पर हसन नामी नौजवान शदीद गुस्सा हुआ। उसने गीता को बाजू से पकड़ा और उसे इलाके के सरदार के पास ले गया जो कि खुद भी हिंदू था। सरदार के डेरे पर मुअज़्ज़ज़ लोग विराजमान थे, जिनमें चंद मुसलमान भी थे। हसन ने तमाम लोगों के सामने पूरा किस्सा बयान किया और सरदार समेत दूसरे लोगों से दरखास्त की वो गीता को समझाएं कि वो मेरे मजहब को निशाना बनाना छोड़ दे। नाज़रीन, सरदार ने तमाम बात सुनी और वहाँ मौजूद अफराद से मशवरा किया, जिस पर एक बुजुर्ग मुसलमान ने कहा कि गीता, तुमने बहुत बड़ी गुस्ताखी की है। कुरान पाक की बेहुरमती की वजह से तुम पर अल्लाह का अजाब आ सकता है। डरो उस वक्त से जब रब की पकड़ तुम्हें इबरत का निशान बना कर रख देगी। गीता ये सुनकर मजीद भड़क उठी और भरी मजलिस में फिर से कुरान मजीद और इस्लाम की बेहुरमती करने लगी। ये देखकर सरदार समझ चुका था कि गीता ही कसूरवार है। उसने गीता के वालिदैन को तलब करके हिदायत की कि उसे घर में नज़र बंद कर दिया जाए ताकि इलाके के दूसरे लोग उसकी हरकतों से परेशान ना हो। जिसके बाद गीता को उसके कमरे तक महदूद कर दिया गया, मगर गीता कहाँ बाज आने वाली थी। वह हर रोज़ कमरे की खिड़की से हसन को मस्जिद जाता हुआ देखती, उसे गालियां बकना शुरू कर देती।
اسلام اور قرآن کریم کے بارے میں آل فال بکتی اور حسن اس کے زہریلے الفاظ سن کر کانپ جاتا، کیونکہ اس کی گستاخیاں دن بدن حد سے بڑھ رہی تھی۔ پھر ایک دن وہی ہوا جس کا ڈر تھا، گیتا پر اللہ کا ایسا عذاب برسا کہ اس کی شکل ہی بدل گئی۔ ایک دن گیتا کے کمرے سے چیختے چلانے کی آوازیں آئی تو اس کے والدین نے کمرے کا دروازہ کھول کر دیکھا۔ اندر کا منظر دیکھ کر ان کی سانسیں تھم گئی، کیونکہ گیتا کا نچلا جسم چوپائے یعنی جانور کی شکل اختیار کر چکا تھا، جبکہ اس کا چہرہ مسخ ہو چکا تھا۔ وہ چیخ رہی تھی کہ مجھے اس عذاب سے نجات دلوائی جائے، مگر اب دیر ہو چکی تھی۔ گیتا کے خوفناک چنگھاڑ سن کر تمام علاقے والے جمع ہو گئے اور خود انہوں نے اپنی آنکھوں سے رب کا عذاب گیتا پر اترتا دیکھا۔ یہ خبر حسن تک بھی پہنچی اور وہ بھی گیتا کو دیکھنے چلا گیا۔ جب اس نے گیتا کا حال دیکھا تو وہ بھی کانپ کر رہ گیا۔ اس نے پورے گاؤں والوں کو مخاطب کر کے کہا، اے لوگو، دیکھو میرے رب کے کلام کی بے حرمتی کرنے والے کا کیا انجام ہوتا ہے۔ قرآن کریم اور اسلام کو برا بھلا کہنے والوں پر اللہ پاک ایسے ہی عذاب نازل کرتا ہے۔ اے لوگو، اسلام اور قرآن کی بے حرمتی کرنے سے بچو اور دوسروں کے مذہب پر انگلیاں اٹھانے سے گریز کرو، ورنہ تمہارا بھی یہی حشر ہوگا۔ پیارے دوستو، بے شک قرآن کریم وہ کتاب ہے جس کی عظمتوں کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ قرآن کریم رب کا کلام ہے، وہی رب جو کل جہانوں کا مالک ہے۔ اس نے اس کتاب کو ہدایت بنا کر انسانوں کے لیے اتارا۔ یہ قرآن کا بڑا ہی واضح معجزہ ہے کہ آج پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی اور حفظ کی جانے والی کتاب قرآن کریم ہے، اور یہ امتیاز کسی اور کتاب کو حاصل نہیں جو اس کی عظمت و حقیقت کی واضح دلیل ہے۔ انسان اسے جتنی بار پڑھ لے اور جتنا زیادہ پڑھ لے، اسے اتنی حلاوت و چاشنی محسوس ہوتی ہے۔ اسی طرح قرآن اپنے پڑھنے والوں کے لیے خیر و بھلائی کے راستوں کو کھول کر رکھ دیتا ہے اور رشد و ہدایت سے فیضیابی کے لیے اس کے سینوں کو وا کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں ہر طرح کا علم فراہم کر رکھا ہے، مگر ان علوم کا مکمل احاطہ کرنا انسان کے بس کی بات نہیں۔ جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم الانبیاء اور رسول ہیں، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کرتا یہ کتاب قرآن مجید بھی خاتم الکتب ہے، یعنی اس کتاب نے تمام پچھلی آسمانی کتابوں مثلا توریت، زبور، انجیل اور صحف ابراہیم و موسیٰ علیہ السلام وغیرہ کے احکام و فرامین کو منسوخ کر دیا ہے۔ اس کتاب مبین کے اندر فتح و ظفر، فوز و فلاح، کامیاب و کامرانی، نجات و سلامتی، رحمت و شفاف اور ترقی اور ارتقاء کا راز ہے۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک زندہ اور جاوید معجزہ ہے۔ ویسے تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوٹے بڑے بہت سارے معجزات عطا کیے گئے تھے، مگر ان میں سب سے اعلیٰ و ارفع اور ممتاز و نمایاں معجزہ قرآن کریم ہے، جو اپنی دلکش فصاحت، حیرت انگیز فلاغت، قوت و استدلال، حسن بیاں، حقائق اور مسائل کے حل میں بے نظیر اور بے مثال ہے۔ عرب والے جنہیں اپنی فصاحت و بلاغت اور لسانیت پر بڑا ناز تھا، اور وہ قوم اپنی مافی الضمیر پر پوری طرح قادر، پرزور، مقرر اور بلند پایہ شاعر تھی، مگر پھر بھی اس قوم نے قرآن کریم کی فصاحت و بلاغت اور اس کے چیلنج کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ قرآن کریم کی عظمت و وقت، صداقت و حقانیت اور اس کے کلام الہی ہونے کی ایک بہت بڑی دلیل ہے کہ آج سے تقریباً 1450 صدیاں بیشتر عرب و عجم کے تمام کافروں کو چیلنج کیا گیا کہ وہ ایسا کلام بنا لائیں، مگر اس کا جواب دینے سے ساری دنیا کے فصحاء و بلغاء اجر و قاصر رہے، اور یقیناً انشاءاللہ تعالیٰ تا قیامت عاجز رہیں گے، اور میرے رب کا کلام ہمیشہ غالب رہے گا۔ بے شک دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن سچا ہے اور ہمیشہ سچا رہے گا۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو قرآن کریم پڑھنے، اس کی تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔